18th अमेंडमेंट पाकिस्तान की 64 साला तारीख में चंद बहुत बड़े मसाइल, जिनमें कॉन्करेंट लिस्ट का खात्मा और मादनी वसाइल पर सूबों के इख्तियारात पर पिछले कई सालों से बहुत बहसो मुबाहिसे चलते रहे और कई हुकूमतों ने इनको हल करवाने की कोशिश भी की, मगर तमाम सियासी पार्टियों और सूबों के मुत्तफिक न होने की वजह से ये मसाइल हल न हो सके। मौजूदा जमहूरी हुकूमत और सेनेटर मियां रजा रब्बानी की सरबराही में बनाई गई आईनी रिफॉर्म कमेटी की मेहनत और तमाम सियासी पार्टियों से मुशावरत के बाद मुत्तफिका तौर पर पाकिस्तान के आइन में 18वीं तरमीम के जरिए ये तारीखी फैसला तय पाया। तमाम सियासी पार्टियों, सिविल सोसाइटी और कमीशंस को ये मौका दिया गया कि वो अपनी तजावीज लिख के पेश करें, जिसमें 90 से जायद तजावीजी प्रोपोजल पेश हुए। तमाम तजावीज पर गौर किया गया, जिनमें चंद अहम तजावीज को तरमीम में शामिल किया गया और जिन तजावीज पर बाकी पार्टियों को इख्तिलाफात थे उनके इख्तिलाफी नोट शामिल किए गए। इस तरह बहुत समझदारी और दानाई के साथ बाहमी इत्तिफाक राय कायम हुआ। It is a moment of great satisfaction, indeed of pride, that the Constitution has been made truly democratic and federal in character, and the provincial rights and parliamentary sovereignty have been restored. I am particularly delighted that the 17th Amendment has been repealed. I am very happy that the people of Pakhtunkhwa have finally got their identity. 18वीं तरमीम जो है वो पूरी दुनिया में एक मिसाल बन सकती है अगर बाकी के ममालिक को पता चले कि किस तरह से कंसेंसस बिल्ड हुआ। एक बहुत ही बड़ा रिकॉर्ड मैं समझती हूँ ऐसा है जहाँ पार्टीज ने अपनी जो पार्टी लाइंस होती हैं उससे ऊपर जाके बालातर होके और आपस में एक दूसरे के साथ मशावरत के साथ जिस तरह फैसला किया। और इसकी सबसे बड़ी वजह मैं ये समझती हूँ कि इसको जो चेयर कर रहे थे वो शख्सियत ऐसी थी मियां रजा रब्बानी साहब की कि जिसपे सब लोगों का एतबार था। 18वीं तरमीम पाकिस्तान की आइन साजी की तारीख में इतना ही अहम कारनामा है जितना कि 1973 के आइन की तश्कील। मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत मस्बत एक अचीवमेंट है और सबसे बड़ा मसला जो इससे हल होने की उम्मीद है जब ये इम्प्लीमेंट होगी तो वो डेवोल्यूशन है पावर की। कुछ मिनिस्ट्रियाँ ऑलरेडी जा चुकी हैं सूबों के पास, कुछ और चली जाएंगी। इसी तरह जो सूबाई खुद मुख्तारी का मसला है जो 62 साल से पाकिस्तान में शिकायत चल रही हैं उनको किसी हद तक रिलीफ मिलेगा। 18वीं तरमीम ने बड़ी हद तक एक सही माना में वफाक की तश्कील का बीड़ा उठाया है और सूबाई खुद मुख्तारी के मामले में जो पेशरफ्त की गई है, जो सूबों के इख्तियारात मुंतकिल किए गए हैं, वो न सिर्फ ये कि आईनी तौर पर एक बड़ा कारनामा है बल्कि पाकिस्तान की बका और उसकी तरक्की के लिए एक अहम इक़दाम है। इसमें ये देखिए कि कॉन्करेंट लिस्ट जिसकी तनसीख के लिए मुद्दत से मुतालबा हो रहा था और मुद्दत से तहरीकें चल रही थी वो अब अबॉलिश कर दी गई और वो तमाम सब मज़ामीन, तमाम मौज़ूआत जो कि फेडरल लेजिस्लेचर में नहीं है अब सूबों को मुंतकिल हो गए हैं। बहुत सी वज़ारतें सूबों को मुंतकिल की जा रही हैं। बहुत से इख्तियारात जो सदर के पास थे वो वज़ीर आज़म को दे दिए गए हैं और काबीना को दे दिए गए हैं। तो मरकज़ियत जो है वो कम हो गई है और पार्लिमानी कंट्रोल जो है वो बढ़ गया है। बुनियादी वजह ये है कि एक बड़ी बेहतरी के लिए मुल्क में पार्लिमानी जमहूरियत को बहाल करने के लिए ये कॉम्प्रोमाइज़ किया गया है, वरना हमारी पार्टी के अंदर किसी तरह भी इस सूबे के नाम पर इतफाक नहीं था और बहुत सीरियस अपोजिशन थी। लेकिन फिर भी पार्टी लीडरशिप ने ये समझा कि मुल्क के मुफाद इसी में है कि एक पैकेज जो 18th अमेंडमेंट है उसको मंजूर किया जाए और हमारी पूरी जमात ने कौमी असम्बली में भी और सेनेट में भी इसको वोट दिया। इसमें मुश्किलात ज़रूर होंगी इसलिए कि हमें तजुर्बा नहीं है। हम आदी हो गए हैं
ایک سینٹرلائز سسٹم کے، اور ہمارے یہاں بہت سے ویسٹرن انٹرسٹ پیدا ہو گئے ہیں جن کا مفاد اس میں ہے کہ یہی نظام چلتا رہے جو کہ پہلے چلا آ رہا ہے، حالانکہ وقت کا اور وفاق کا تقاضا یہ ہے کہ اسے جتنی جلد چھٹکارا حاصل کیا جائے وہ ضروری ہے۔ ہر ایک نے کچھ نہ کچھ گین کیا، اور یہ بعد میں جو پولیٹیشنز ہیں انہوں نے سر عام پبلک میں ٹیلی ویژن پہ کہا بھی کہ اس میں سب کو کچھ نہ کچھ ملا ہے۔ سارے پولیٹیکل فورسز نے جن 75-76 اجلاسوں میں جن چیزوں پہ اکتفا کیا تھا، آج اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ ایک سنہری حروف سے لکھا جائے گا۔ میں سمجھتا ہوں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ایک دفعہ پارلیمنٹری سسٹم کے اندر ساری پارٹیاں جو ریپرزینٹ کرتی ہیں وہ ایک بات پہ متفق ہوئیں، یہ ایک بڑی بات ہے، اس کو اپریشیٹ کیا جانا چاہیے کہ لیڈرشپ جو ہے وہ کسی نہ کسی معاملے پہ متفق ہونے پہ آ جاتی ہے، اور ہر وقت اختلاف کی بات نہیں، یہ بڑی بات ہے اس میں۔ ویسے تاریخ میں نہیں سنا کہ صدر بھی یہیں ہوں، وزیر اعظم بھی یہیں ہوں، اپوزیشن بھی یہیں ہوں، آل پولیٹیکل پارٹیز یہاں موجود ہوں، گورنر، چیف منسٹرز، اے جے کے پرائم منسٹر، اے جے کے صدر، اسٹیک ہولڈرز موجود ہوں، اور اتنی اسموتھ ٹرانزیشن ہو رہی ہو، اٹ از انپریسیڈنٹڈ ان دا ہسٹری آف پاکستان۔ خاص طور پہ اقلیتوں کے حوالے سے سینٹ میں جو 100 سیٹیں تھیں اس کو بڑھا کے 104 رکھی گئی ہیں، جو ہر صوبے سے ایک اقلیت کی سیٹ ہوگی۔ 5 سال سے لے کے 16 سال کی عمر تک بچے کو مفت تعلیم دی جائے گی۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس عمل سے ہمارا جو جمہوری نظام ہے وہ بہت مضبوط ہوگا۔ اس طریقے سے اداروں کو مضبوط کیا گیا ہے، افراد کو نہیں۔ الیکشن کمیشن کو مضبوط کیا گیا ہے، چیف الیکشن کمشنر کو نہیں۔ جوڈیشل کمیشن کو مضبوط کیا گیا ہے، چیف جسٹس کو نہیں۔ تو یہ تمام اقدامات جو ہیں یہ وہ ہیں جس سے کہ ہم آگے چل کر ملک میں صحیح وفاق اور پارلیمانی نظام کو قائم کر سکتے ہیں۔ اس کی جو خوبیاں ہیں اور جو اس کی پازیٹیو اچیومنٹس ہیں وہ لوگوں تک ابھی تک حکومت اور دوسرے ادارے اور میس میڈیا پہنچانے میں کامیاب نہیں ہوئے، کیونکہ ایک عجیب ٹرینڈ ہمارے یہاں ڈیولپ ہو گیا ہے کہ یہ میڈیا جب سے بہت زیادہ آزاد ہوا ہے وہ زیادہ تر جو منفی پہلو ہوتے ہیں ان کو تلاش کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور جو ایک آدھ کوئی روشنی کی کرن نظر آتی ہے اسے وہ مکمل طور پہ نظر انداز کر دیتی ہے۔ یہ جو ایک بات ہو رہی تھی کہ عدلیہ اور مقننہ کا جھگڑا ہوگا، وہ اللہ کے فضل سے نہیں ہوا۔ 18ویں آئینی ترمیم سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے کو آئینی ماہرین کی جانب سے جمہوریت کی جیت قرار دیا جا رہا ہے۔ 18ویں ترمیم جتنی کامیاب اسٹریٹجی رہی، اس کی امپلیمنٹیشن اتنی ہی مشکل رہی۔ امپلیمنٹیشن کے لیے جو کمیشن بنا تھا ان کا کام تو بہت زبردست رہا، لیکن یہ ہے کہ بہت سے پاورز کے منبع جو تھے وہ گرتے ہوئے دیکھے ہم نے، بہت سی ایسی چھریاں چلتی ہوئی دیکھیں بیوروکریسی کے اوپر، خاص طور پہ جو بہت سے لوگوں کا خیال تھا کہ یہ ایسا نہیں ہوگا، کچھ نہ کچھ ہو جائے گا، کسی نہ کسی طرح یہ پروسیس ریورس ہو جائے گا، اور پھر جہاں دیکھا گیا کہ بہت پیسہ تھا وہاں اس چیز کو لیٹ گو کرنے میں بڑی چیخیں بھی نکلی، بہت ریاکشن ہوا۔ بہر صورت اس پورا جو عمل تھا اس کو بہت ہی اچھی طریقے سے اس کمیشن نے نپٹایا، اور 1 جولائی کو ہم سب لوگ مل کر صوبائی خود مختاری کا دن منائیں گے، اور میں سمجھتی ہوں کہ بڑی خوشائند بات ہے کہ جب ایوب خان کا 1 یونٹ ٹوٹا تھا، جو کہ ایوب خان کا کانسیپٹ تھا، وہ بھی 1 جولائی تھی جب صوبوں نے واپس اپنے نام پائے تھے، اور اب بھی 1 جولائی ہے جب میں سمجھتی ہوں صوبوں نے اپنا مقام پایا ہے کہ جو ان کے اختیارات تھے، جو ان کے رائٹس تھے، وہ ان کو ملے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ 2-3 سال میں اگر اس پہ صحیح معنی میں عمل درآمد کیا گیا تو 18ویں ترمیم کے نتائج وہی نکلیں گے جو کہ وفاق میں ہونے چاہیے، جس میں وفاق کی جو وحدتیں ہیں وہ محسوس کریں گے کہ پاکستان میں ان کا کچھ اسٹیک ہے، پاکستان میں ان کی کچھ ملکیت ہے، پاکستان میں ان کے لوگوں کے حقوق ہیں۔ I just have one request, and that is from civil society and through you, the people and the working classes of Pakistan, that the Constitution, and now indeed it is no longer the 18th Amendment, it is the Constitution of Pakistan. The Constitution of Pakistan is a sacred document, a document which has to be guarded,
a document which can only grow and flourish if the people of Pakistan stand by to protect it. That is the only lasting protection that this document has. अगर तमाम सियासी पार्टियां और लीडरान मुस्तकबिल में भी अपनी पार्टी से बालातर होकर इत्तेफाक राय कायम करें तो पाकिस्तान के तमाम बड़े मसाइल का हल, फैसले और उन पर अमल दरामद हो सकता है। और जिस जज्बे के साथ 18वीं तरमीम के फैसले पर अमल दरामद हो रहा है, उम्मीद है कि उसी जज्बे को सामने रखते हुए सूबे भी मकामी सतह पर काम करेंगे।